बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और आज भी मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क के मारूफ एस्ट्रोलॉजर। आप इन्हें देखते हैं, सुनते हैं, बड़ा पसंद करते हैं, बड़ी पजीराई देते हैं और गुज़श्ता 1 से 1.5 बरस में मैं इनके साथ मुतअद्दिद वीडियोस कर चुका हूं जिनमें डॉक्टर साहब की मुल्क की सूरत हाल के हवाले से जो पेश गोई है वो बड़ी हद तक माजी में आपने पेशन गोइयाँ की कि अदलिया बड़ी मजबूत है। हमने देखा कि उसके समरात भी आए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्तें भी लगी, सुनी भी गई, रिलीफ भी मिला और इस मुश्किल हालात में पेशावर हाई कोर्ट हो, आपने पूरी अदलिया का जायजा बताया, उसमें सुप्रीम कोर्ट हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, तो कहीं ना कहीं इमरान खान साहब को अपनी कानूनी टीम के हाथों या कानून के हाथों इंसाफ मिलता दिखाई दे रहा है। बल्ले का निशान है। पेशावर हाई कोर्ट ने सबसे पहले फैसला दिया, फिर वो फैसला वापस ले लिया, तो अब वो सबसे बड़ा फैसला कल के रोज होने वाला है। यानी अगर आज हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो कल के रोज वो फैसला हो जाएगा। तो उस पे बताइएगा अदलिया का जायजा क्या बताता है और बल्ले का निशान को वापस मिल सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? बिल्कुल, बहुत इम्कानात रोशन हैं। मैंने अर्ज़ किया ना, खान साहब के जायचे में उनका ज़ाती सितारा और उनकी मदद करने वाला सितारा, उनकी अमीरी वाला सितारा, ये दोनों आपस में कम्युनिकेशन किए बैठे हैं। इन दोनों की आपस में कम्युनिकेशन है और जो इनकी कम्युनिकेशन है वो बड़ी और तरह से है। मतलब उसमें जो सियारगान है वो हालत किरान में गिने जाते हैं। ये कानून है जायज। तो उनको एक तो ये मिलेगा, दूसरी मैं और बात बताता चलूं कि ये खान साहब का आने वाला वक्त और स्ट्रॉन्ग आएगा। मतलब अभी इनका कमजोरी का वक्त नहीं है जिसे हम कहेंगे जायचा कमजोर है। तो इनका तो आने वाला वक्त बहुत बेहतर है। हमारी कैलकुलेशन खान साहब जेल में नहीं है। अब देखिए क्या होता है, हम भी इंतजार में हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, जरा अदलिया के हवाले से एक आखिरी सवाल है, फिर मजीद आगे बढ़ते हैं दूसरी सूरत हाल के बारे में। मैं आपसे कुछ सवाल करता हूँ। हमने देखा कि रिटर्निंग अफसरान जो थे पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी से लगाए गए और उन्होंने वो थोक के हिसाब से, यानी कोई उसमें आइन और कानून का तस्करा नहीं था, बस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो उम्मीदवार था उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद करते गए। मगर जैसे ही वो मामला जजेस यानी जुडिशरी यानी अदलिया के पास आता है, तो फिर जिस रेशो से, जिस शरह से, जिस तेजी से कागजात नामजदगी मुस्तरद होते हैं, वो फिर वापस बहाल होना शुरू हो जाते हैं। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद रहनुमाओं के अलावा तमाम जो बाकी टिकट होल्डरान थे, उनके जो कागजात नामजदगी हैं वो अदलिया की जानिब से बहाल हो गए हैं। कहीं अपीलें सुनी जा रही हैं, कभी कहीं अभी किसी मामलात पर फैसला आना भी है। तो अब जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं, मेरा सवाल ये है, तो एक बार फिर से निगरान हुकूमत जो है उसने इमरान खान के गिर्द, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गिर्द शिकंजा मजीद सख्त करने की तैयारी की है। कुछ इकदाम भी ऐसे नजर आ रहे हैं। तो इस सारी सूरत हाल में अगले 1 या 2 माह में, यानी 8 फरवरी को इलेक्शन होते हैं, तो सारे सिनेरियो में अदलिया का किरदार आप क्या देख रहे हैं? देखिए, अदलिया का किरदार तो बहुत ज़बरदस्त है और पॉजिटिव है। देखिए, मैं अपने ये लोगों की बातों पे नहीं जाता, साफियों की बातों पे नहीं जाता। मैं तो अपनी एस्ट्रोलॉजी की बात करता हूँ और मैं बयान करता हूँ। मैंने कभी ये नहीं कहा कि ये मेरी ऐसे राय है जी, मैंने ये मशवरा दिया था, मैंने ये नहीं। देखिए, ज़ायचा जिसका दिल करता है उठा के पढ़ ले। ज़ायचे में ज़ोहरा जो है वो इस वक्त मुश्तरी के घर में है, मुश्तरी जो है वो ज़ोहरा के घर में है। ज़ायचे का कानून है सारे एक दूसरे घर में हो, हालत किरान में, और ये दोनों साथ शारगान है। तो मेरी प्रेडिक्शन ये है कि बहुत ज़्यादा रिलीफ खान साहब को, पीटीआई को, अदलिया की तरफ से आएगा, आवाम को भी आएगा। और ये जो बातें हो रही हैं ये सारी पॉजिटिव हैं, मतलब नेगेटिव बातें नहीं हैं। बहुत सारी चीज़ें जड़ से उखड़ रही हैं क्योंकि तब्दीली का जो सफ़र है जिसकी हमने प्रेडिक्शन की थी, जो सितारे 2008 से ऑनवर्ड आके एक्टिव हुए थे, जिसके बाद पाकिस्तान में एक सूबा और बना, गिलगित बल्तिस्तान सूबा बना। तो इस तरह वो जो तब्दीली के असरात शुरू हुए हैं ना, ये जारी रहेंगे, ये नहीं अभी ख़त्म होते। अच्छा डॉक्टर साहब, इंतखाबात में तो अब सिर्फ 29 रोज बाकी रह गए और इन 29 रोज में इलेक्शन है, वो गहमा गहमी नजर नहीं आ रही। चले एक सियासी जमात को तो जलसे करने की इजाजत नहीं दी जा रही, मुल्क में दीगर भी सारी सियासी जमातें हैं। जरा मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ, इनका जायजा बताइएगा। पूरी रियासती मदद हासिल है, बाहर निकलने का नाम नहीं ले रहे, यूं जैसे
مکمل خاموشی، کوئی انتخابی گہما گہمی نہیں. ہم دیکھتے تھے کہ جب الیکشن آتے لوگ باہر نکلتے ہیں، جلسے ہوتے ہیں، جلوس ہوتے ہیں، ہر پارٹی اپنا منشور دیتی ہے، بڑی ایکٹیویٹی ہوتی ہے. یہ کیا کہ نواز شریف صاحب بڑی شد و مد سے، بڑے تم تراک سے واپس آئے اور ایک جلسہ کیا اور اس جلسے کے بعد گھر ہی بیٹھ گئے. بات یہ ہے جی کہ مریخ جو ہے زائچے میں، جو اس قوم کا ستارہ ہے، وہ اس بادشاہت کے خانے میں انٹر ہو چکا ہے. میں تو خود اس کے جو اسپیکٹس دیکھتا ہوں زائچے میں، جو میں پڑھتا ہوں، تو یہ اس وقت قوم بڑی اگریسو ہے. یہ ایک جلسہ کر کے دیکھیں ضرور، کیا کہتے ہیں وہ، دیکھ کے تھوڑے سے چاول کھا کے تو دیکھیں نا، تو ان کو پتہ چلے کہ ہم عوام میں گئے ہیں اور کیا پذیرائی ہوتی ہے. ابھی پچھلے دنوں جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب جو کینڈیڈیٹ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کے، وہ لاہور میں گئے، سب نے نعرے سنے، ان کے لیے کیا استقبال ہوا. تو انہوں نے تو چلو ہمت تو کی نا، وہ آئے تو صحیح. یہ بھی تو ہمت کر کے دکھا نا. مولانا فضل الرحمان صاحب افغانستان چلے گئے ہیں. وہ بھائی الیکشن یار تم افغانستان کیا لینے کے ہو؟ تمہیں پتہ ہے بھائی ووٹ نہیں ہے، عوام کا وے آف تھنکنگ چینج ہو چکا ہے. یہ تو سب الیکشن سے بھاگتے ہیں اور پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ جناب الیکشن آگے کی بات، آئین کی بات کرو. اس لیے میں پہلے سے کہتا تھا کہ عدلیہ بڑے اسٹرانگ فیصلے کرے گی. یہ سب لوگ عدلیہ کے فیصلے کو ماننا ہی نہیں چاہتے. یہ چاہتے ہیں کہ جو ہم کہیں وہ ہو، جو ہم نے چاہا اور جو ہم، اب وہ بات نہیں ہے. مریخ جب اس کی کمی اسٹرانگ ہے تو یہ ذرا نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یا مولانا فضل الرحمان صاحب، سو کالڈ پی ڈی ایم، عوام میں جائے اور اپنا سب اس کرے کہ عوام کے پاس ان کے لیے ہے کیا. اور جو اس دفعہ ریئیکشن آئے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں گا پہلے کبھی نہیں آیا ہوگا. اچھا ڈاکٹر صاحب، ذرا اب پاکستان پیپلز پارٹی بالخصوص بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ذائچے کے حوالے سے بتائیں. چلیں وہ باہر نکل رہے ہیں، آپ نے جیسے کہا کہ نون لیگ سے بہتر ہے کہ وہ لوگ باہر نکل رہے ہیں، جلسے کر رہے ہیں، کامیاب ہو رہے ہیں، نہیں ہو رہے وہ ایک الگ سوال ہے. مگر وہ بھی وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں اور وہ بھی عوام کو لارے لگا رہے ہیں کہ 300 یونٹ تک بجلی مفت دے دیں گے، فلان دے دیں گے، فلان دے دیں گے، ہمیں ووٹ دیں. نون لیگ نے بھی بیڑا گرک کر دیا، حالانکہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں اقتدار میں اکٹھے تھے. عمران خان نے بھی کہتے ہیں بیڑا گرک کر دیا. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا آنے والے انتخابات میں ذائقہ کیا دے؟ دیکھیں میری پہلے ایک بات یاد رکھیں، میں نے عرض کیا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری کا جو ذائچہ ہے اس میں ان کا ستارہ مریخ ہے. اور میں نے اس گفتگو کے آغاز میں کہا کہ مریخ جو ہے بادشاہت کے خانے میں. دیکھیں اس نے ہمت تو کی نا. اور لاہور چاہے لوگوں نے جو کسی بات پہ تو ہے نا، جلسہ کر رہے ہیں لوگ، آ رہے ہیں نکم آ رہے ہیں جو بھی ہے، لیکن اپنے آپ کو لے کے تو آگے آ رہے ہیں. ان کے اندر تو ضرورت ہی نہیں ہے. میری تو سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ یہ باہر نکلیں، ہم بھی اپنے ذائچے کو دیکھیں کہ ہم نے ذائچے میں کیا بات نوٹ اور یہاں کیا ہوا. ٹھیک ہے نا، آج تک ہم نے جو ڈیٹا کلیکشن کی اس میں ہم کہاں کھڑے ہیں. تو عوام کا جو ان کے ساتھ رویہ ہوگا وہیں سے ہمیں پتہ چل جائے گا. اچھا بس ایک آخری سوال ڈاکٹر صاحب، پھر آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ناظرین سے اجازت چاہتے ہیں. عمران خان کے مخالفین کا جو ذائچہ ہے وہ کب تک مشکلات کا شکار رہے گا؟ کیا ان کے جو سیاست ہے وہ ہمیشہ کے لیے دفن تو نہیں ہو گئی؟ تو وسیم صاحب، اس کے لیے بھی ایک شعر پڑھتا ہوں. ابتدائی عشق ہے روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھ ہے کیا. یہ تو ابھی شروعات. ٹھیک ہے نا جی. اگر نواز شریف کو کندھے سے پکڑ کے وزیر اعظم بنا دینا، اس سے ملک نہیں چلنا ہے نا. یہ صورتحال کچھ اور ہے. وہ دن چلے گئے ہیں. یہ ذائچے میں ایک پھیر ہوتا ہے، ان کے منتظر ہیں. تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کرتے ہیں، پھر اس میں بات کریں گے. ابھی ذرا اجازت دیں تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک دیکھتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، ہم نے کوشش کی کہ جتنے بھی ریلیونٹ ٹاپک ہیں، جو سوالات ہیں جو آپ سننا چاہتے ہیں، اس پر ڈاکٹر عمر فاروق صاحب نے ہمیں وقت دیا. انشاءاللہ پھر کسی دن جلد ہی ڈاکٹر عمر فاروق کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ